बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा, मगर वह कौन शख्स था जिसने 3 बार भींचा? वर्का ने कहा, वह फरिश्ता था, खुदा का पैगाम लाने वाला जिब्राइल अमीन। वही नबियों पर आते रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, इससे मुझे जान का अंदेशा तो नहीं है? वर्का ने जवाब दिया, बिल्कुल इत्मीनान रखिए, अल्लाह आपका हामी और मददगार रहेगा। आपको वर्का की बातों से इत्मीनान हुआ। आपने कहा, अगर अल्लाह मेरा हामी व मददगार है तो मुझे किसी चीज़ का डर नहीं। वर्का ने कहा, आप पर किताब नाजिल होगी और जो कुछ नाजिल हो मुझे सुनाते रहना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मगर अल्लाह ने चाहा तो मैं ज़रूर सुनाता रहूँगा। क्योंकि अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत संभल गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान हो गया था। हजरत खतीजा की फ़िक्र भी ख़त्म हो गई थी। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खतीजा दोनों उठे और वर्का बिन नौफल को सलाम करके उसके मकान से बाहर निकलकर अपने घर की ओर चल पड़े। वाही का उतरना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खतीजा अपने मकान पर तशरीफ़ लाए। कुछ खजूरें खाकर सो गए। सुबह जागते ही कुछ खजूरें एक छांगल में थोड़ा पानी लेकर घर से चले। चूँकि अबरश ने मक्का के तमाम बाशिंदों को बता दिया था कि उनके बाप दादा के मजहब के खिलाफ और उनके खुदाओं के खिलाफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होंगे जो आवाज़ उठाएंगे। इसलिए हर अरब के दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ओर से खौफ पैदा हो गया था और हर आदमी आपको गुस्से भरी नज़रों से देखने लगा था। लेकिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नज़रें नीचे किए चलते और इसकी परवाह भी ना करते कि कौन किस जज्बे से आपको घूर रहा है। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शान से निकले कि मुबारक कंधे पर एक तरफ सत्तू का थैला लटका हुआ था, दूसरी तरफ खजूरों का। बाएं कंधे पर काला ऊनी कंबल पड़ा था, हाथ में पानी की छांगल थी। साफ लग रहा था कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं सफ़र पर जा रहे हैं। लोगों ने आपको देखा, तेज़ नज़रों से देखा, गजब भरी नज़रों से देखा, पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की तरफ भी ना देखा। आदत के मुताबिक सिर झुकाए चलते रहे। जब बैतुल हरम के पास गए तो तवाफ़ किया और मक्का से निकलकर जबले नूर की तरफ रवाना हुए। पहाड़ सामने ही नज़र आ रहा था। मक्के से 3 मील की दूरी पर पहाड़ सूखे थे, ना कहीं पेड़ ना पौधे। सिहा जला हुआ पहाड़ लग रहा था। आप पहाड़ पर पहुंचकर एक गार में उतरे। गार ज्यादा बड़ा ना था, लगभग 1.25 गज चौड़ा और 4 गज लंबा। एक ऊंची चट्टान गार के ऊपर उठी हुई थी। उस चट्टान की वजह से गार के भीतर न धूप की तेजी का पता चलता था, न वहां गर्म हवाएं पहुंचती थी। उस गार का नाम गार ए हिरा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल आबादी से उचाट हो गया था, इसलिए तन्हाई अपना ली थी। कई दिन आप उसी गार में रहे। जब सत्तू और खजूरें ख़त्म हो गई तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकान पर तशरीफ़ ले आए। दूसरे दिन फिर सत्तू और खजूरें लेकर चले गए। कुछ दिन फिर तन्हा रहे। फिर जब सत्तू और खजूरें ख़त्म हो गई तो मक्का वापस हुए। अभी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा और मरवा तक ही पहुँचे थे कि वही शख्स आपको फिर मिला जिसने पहले आपको पकड़कर भींचा था। सफ़ेद कपड़ों में लिपटा वह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता रोककर खड़ा हो गया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम कौन हो? उसने जवाब दिया, आप अल्लाह के रसूल हैं और मैं जिब्राइल हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैरत भरी नज़रों से जिब्राइल को देखकर कहा, फरिश्ता जिब्राइल? हाँ,
فرشتہ جبرائیل، وہ فرشتہ جو تمام نبیوں کے پاس آتا رہا ہے، اے اللہ کے رسول، اب میں تمہارے پاس بھیجا گیا ہوں، کیا میں خدا کا رسول ہوں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ہاں، آپ خدا کے رسول ہیں، خدا نے آپ کو چن لیا ہے، میں تو امی ہوں، لکھنا پڑھنا بالکل نہیں جانتا، خدا کی یہی مصلحت ہے۔ جبرائیل نے کہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھتے ہی دیکھتے حضرت جبرائیل غائب ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے، چہرے پر پسینہ آ گیا، آپ جلدی جلدی چل کر اپنے مکان میں داخل ہو گئے۔ حضرت خدیجہ نے آپ کو دیکھا، دیکھتے ہی وہ سمجھ گئی کہ آج پھر کوئی بات ہوئی ہے۔ آپ کمرے میں جا کر چارپائی پر لیٹ گئے اور حضرت خدیجہ سے فرمایا کہ مجھے کمبل اڑا دو۔ حضرت خدیجہ نے کمبل اڑا دیا۔ ابھی آپ کو لیٹے ہوئے تھوڑی دیر گزری تھی کہ ایک جلال بھری آواز آئی، اے چادر میں لپٹے ہوئے اٹھو اور لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈراؤ اور اپنے رب کی بڑائی اور بزرگی بیان کرو، پاک دامنی اختیار کرو اور شرک کی گندگی سے بچو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا کر اٹھے، آپ کے دیکھتے ہی دیکھتے حضرت جبرائیل غائب ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیوی کی طرف دیکھا، حضرت خدیجہ پاس ہی بیٹھی تھی، دکھی اور غم میں ڈوبی ہوئی۔ آپ کو اٹھتے دیکھا تو کہہ بیٹھی، میرے سرتاج کیا بات ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کو پوری بات بتائی تو بولی، ورقہ نے سچ کہا تھا کہ آپ پر خدا کا پیغام نازل ہوگا اور آپ اللہ کے رسول ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیکن خدیجہ، مجھے اپنی قوم سے ڈر ہے، مجھے جو خدا حکم دے گا وہ کروں گا، پر ڈر ہے شاید میری قوم نہ مانے۔ حضرت خدیجہ نے کہا، یہ ڈر تو ہے، لیکن کیا آپ قوم کے ڈر سے خدا کے حکموں کو پورا کرنے سے بچیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کبھی نہیں، لیکن میں نہیں جانتا کہ خدا حکم دے گا اور میں کس طرح اس حکم پورا کر سکوں گا۔ حضرت خدیجہ نے کہا، اللہ نے فرمایا ہے کہ لوگوں کو اس کے عذاب سے ڈراؤ، اس کی بزرگی اور بڑائی بیان کرو۔ بے شک خدا نے فرمایا، لیکن آج عرب کا پورا علاقہ بتوں کو پوجتا ہے، میری آواز کون سنے گا؟ یقیناً ہر آدمی، ہر قبیلہ، سارا حجاز اور سارا عرب میرا دشمن ہو جائے گا۔ میں تنہا کس کا اور کس طرح سے مقابلہ کروں گا؟ بے شک ایک آدمی کا نہیں، ایک خاندان کا نہیں، ایک قبیلے کا نہیں، سارے عرب کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ حضرت خدیجہ نے کہا، پیارے نبی بولے، مگر کچھ ہو خدیجہ، میں مقابلہ کروں گا، خدا کی مدد کے بھروسے پر مقابلہ کروں گا۔ کیا خدا میری مدد نہیں کرے گا؟ ضرور کرے گا۔ حضرت خدیجہ بولی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم، عرب بڑے سنگ دل ہوتے ہیں، جن بتوں کو وہ اور ان کے باپ دادا پوجتے رہتے ہیں، وہ کیسے چھوڑ دیں گے؟ ان کی برائیاں سن سکیں گے؟ کیا آپ کو معلوم نہیں کہ ابرشن نے مکہ والوں کے دل میں آپ کی طرف سے برائی پیدا کر کے ان کو آپ کے خلاف بھڑکا دیا ہے؟ مجھے معلوم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مگر اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک ضرور پہنچاؤں گا۔ اس کے بعد آپ چپ ہو گئے۔ حضرت خدیجہ کے دل پر اس کا بڑا اثر ہوا، اس لیے کہ وہ جانتی تھی اور خوب اچھی طرح جانتی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے ہیں وہی کرتے ہیں، جو کرتے ہیں وہی کہتے ہیں، اور جو وعدہ کرتے ہیں اسے پورا بھی کرتے ہیں۔ لوگ صدیوں سے بتوں کی پوجا کرتے چلے آ رہے ہیں، جس وقت بھی آپ نے بتوں کے خلاف کچھ بھی کہا، آپ کو کوئی چھوڑے گا نہیں، سب آپ پر ٹوٹ پڑیں گے اور ساری قوم کا مقابلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلے کرنا پڑے گا۔ اس خیال نے حضرت خدیجہ کو دکھی کر دیا اور آپ کام میں لگ گئی۔ انشاءاللہ سیریز کا اگلا حصہ کل اپلوڈ کیا جائے گا۔
آپ حضرات سے التجا ہے اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنی رائے بھی دیں۔